अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी न्यू वीडियो होगी सोशल मीडिया एडिक्शन की एपिसोड नंबर 2, जिसके अंदर हमने बात करनी है कि वाई सोशल मीडिया के थ्रू हम लोगों को बॉडी शेमिंग के कल्चर में, कंपैरिजन में, जेलसी में क्यों डाला गया है। सोशल मीडिया को देख के लोग कंपैरिजन में क्यों पड़ते हैं, पर इसकी रीजंस क्या होती हैं एंड किस तरह इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस नज़र आती हैं आपको, एंड फाइनली क्या वो टिप्स हैं जिनको आप यूज़ करके इसमें से निकल सकते हैं। So without any further delay, let's start. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट ही, हमारे पास वो एप्लीकेशंस क्या हैं, हमें पता कैसे लगेगा कि सोशल मीडिया की जेलसी का शिकार मैं भी हूँ कि नहीं हूँ। सबसे पहली चीज़ जो इसमें देखने के लिए, नोटिस करने के लिए ये है कि क्या जब अपना फ़ोन आप ओपन करते हैं तो क्या आपको ऐसा लगता है कि मैं जो भी पोस्ट देख रहा हूँ वो किसी मोटरसाइकिल की हो, किसी गाड़ी की हो, मे बी किसी घर की हो, क्या मेरा उसमें ऐसा मेरे अंदर चीज़ पैदा होती है कि मैं नाशुक्रा होके अल्लाह को नियमतों को भुला के मैं कहता हूँ कि ये चीज़ मेरे पास क्यों नहीं है। ये एक बहुत बड़ी इंडिकेशन है इस चीज़ की कि आप उन चीज़ों को देख रहे हो जो आपके पास नहीं है और आप उनको छोड़ रहे हो जो आपके पास हैं। मिसाल के तौर पे मेरे पास इस डेस्क के ऊपर एक लैपटॉप, एक फ़ोन, एक माउस भी पड़ा है सॉरी फॉर दिस, एक माउस पड़ा है। अब मैं सोशल मीडिया खोलता हूँ और मैं उस पर देखता हूँ कि किसी एक टेक इन्फ्लुएंसर के पास जो लैपटॉप है वो एप्पल M4 पड़ा हुआ है उसके पास, ठीक है। एंड मैं उसको देख के सोच रहा हूँ कि ये M4 मैक्स 4.5-5 लाख का लैपटॉप है, मेरे पास तो उसके मुकाबले में तो एक HP का लैपटॉप है। तो मैं अपने आप को उस इन्फ्लुएंसर से कंपेयर कर रहा हूँ। दिस इज व्हाट इज सोशल मीडिया एडिक्शन के अंदर जो कंपैरिजन होता है ना, उसको नट शेल में आप बंद करके प्रेजेंट करें तो ये एक इसकी बहुत ही बेसिक एग्जांपल। करंट अफेयर्स से उठा के मैं एक और एग्जांपल उठाते हैं करंट अफेयर्स से। उसकी बहुत ही ईजी एग्जांपल ये होगी कि आपने आजकल सुना होगा कि डकी भाई, टल्हा रिव्यूज़, बदला ब्रदर और पता नहीं शामिल इदरीस और कौन कौन सी नाम है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, ठीक है। मैं इस चीज़ में इतना इन्वॉल्व नहीं होता क्योंकि मैंने काम शाम करना होता है तो उन चीज़ों में बिजी होता हूँ मैं, लेकिन मैंने खबरें मेरे कान तक आ गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि यहाँ पर एक बहुत ही इजी टारगेट है सबके पास, क्योंकि मैंने थोड़ी सी रिसर्च मैंने इस पर की है इस वीडियो से पहले। आपने एक चीज़ देखी होगी कि हर यूट्यूबर रिगार्डलेस वो किस नीश के अंदर है, वो किस काम के अंदर है, वो एक टाइटल बना के वीडियो अपलोड कर रहा है कि डकी भाई ट्राइड टू किल मी, डकी भाई ट्राइड टू ब्लैकमेल मी, द डाउनफॉल एरा ऑफ पाकिस्तान, डकी भाई। अब ये वीडियो में मैं क्यों कोट कर रहा हूँ, कंपैरिजन के इशू में मैं अभी बात पे आता हूँ। अब इस चीज़ पे यहाँ पर अपना दिमाग लेकर आए आप कि क्या मसला फैमिली व्लॉगिंग तक ही होना चाहिए इस्लाम के पैरामीटर्स के अंदर, इस्लाम के स्ट्रिक्शंस के अंदर, एटिक्वेट्स ऑफ इस्लाम की बात की जाती है तो क्या उसमें सिर्फ फैमिली व्लॉगिंग में डगी हुई है? क्या उसमें वो सारे यूट्यूबर्स जो एट सम पॉइंट नामहरम को दिखाते हैं, क्या वो सब उसमें इन्वॉल्व नहीं होते? क्या वो भी तो किसी की फैमिली को ही दिखा रहे हैं? तो किस आपने माइंडसेट के साथ ये चीज़ सोची हुई है कि डकी भाई इज़ एन ईजी टारगेट, इस पर मुझे फेम मिल रहा है तो मैं इस्लाम को उठा के, मैं सोशल इश्यूज़ को उठा के मिक्स करूँगा और मैं व्यूज़ ले लूँगा और मैं फेमस हो जाऊँगा, ठीक है। ये मोस्टली इन्फ्लुएंसर्स का माइंडसेट है, मोस्टली यूट्यूबर्स का माइंडसेट है जो इस चीज़ पे कैश इन कर रहे हैं आगे। अगेन ये चीज़ एक आपकी पाकिस्तानी माइंडसेट की जो जेलसी की जो एपिटम है ना, वो दिखा रही है आपको। हमारे अंदर जेलसी सुबहान अल्लाह ठाटे मारती है, इस चीज़ में मुझे कोई एम्फसाइज करने की ज़रूरत नहीं है। ये आपको एक पॉइंट आपको यहाँ से क्लियर हुआ, ठीक है, कि अगर हमारी कौम जेलिस नहीं है, अगर हमारी कौम सोशल मीडिया में इतने फंसी हुई नहीं है, तो आपको बात बहुत क्लियर होनी चाहिए थी कि यहाँ पे जो इशू था वो सिर्फ, मैं ये सपोर्ट नहीं कर रहा डकी भाई को, सादुर रहमान को मैं कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, ना मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ टू बी कम्प्लीटली ऑनेस्ट विद यू, लेकिन मैं एक आपको पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ की चीज़ों का कि इशू डकी भाई से या दूसरा कौन है, नदीम बेग है, मुझे नाम नहीं पता उसका पूरा, नदीम इस तरह कुछ नाम है उसका, एक नदीम है, और तीसरा मुझे अगेन नाम भूल, क्योंकि मैं चीज़ों में इतना ज़्यादा नहीं हूँ, लेकिन मुझे मेन मुझे क्रक्स पता है चीज़ों का। तो अगर जब बट सॉरी, तो ये तीन अगर मेन कैरेक्टर्स हैं तो दुश्मनी इनसे क्यों हो रही है आपकी? दुश्मनी इनसे इसलिए हो रही है कि आपके फिल्म मेकर्स, आपके मीडिया स्ट्रीम के लोग देखते हैं कि हमने 20 साल रगड़ा खाया, हमने 15 साल रगड़ा खाया, हमारे फिल्म हाउसेस मौजूद हैं पाकिस्तान में, प्रोडक्शन हाउसेस मौजूद हैं हमारे कितने सिटीज़ में, फिर भी हम इतना पैसा नहीं कमाते जितना ये लोग एक वीडियो से कमा लेते हैं। आर यू गेटिंग मी? आपने देखा होगा कि बहुत मशहूर एक्टर्स, ठीक है, जिनको कोट करना अगेन एक बुरी बात होगी क्योंकि मैंने अभी कहा है कि हमें इंडिविजुअलिज्म में नहीं जाना चाहिए, फिर मैं अगर कोट करूँ कि इस एक्टर का ये बयान है, उस एक्टर का ये बयान है, तो वो ऐसा लगेगा जैसे मैं इंडिविजुअलिज्म की तरफ जा रहा हूँ, मैं किसी को पॉइंट आउट करूँ जबकि मेरा मकसद वो नहीं है।
آپ نے بلکہ سنا ہوگا، آپ کے سامنے میں بھی اس طرح کے بیان آئے ہوں جہاں پہ ہمارے ایکٹرز انہیں یوٹیوبرز کی فیملی بلاگنگ کو ٹونٹ پہ کہہ رہے تھے کہ ہم اپنا خاندان نہیں دکھاتے، ہم لوگ ایک بڑے عزت دار ایکٹرز ہیں. یعنی آپ کسی کا خاندان دکھا کے کمفرٹیبل فیل کرتے ہو، اپنا نہیں دکھانا چاہ رہے آپ. کیونکہ جو ایکٹرز کام کرتی ہیں وہ کسی کی بہنیں بھی نہیں ہوتی، وہ کسی کی مائیں بھی نہیں ہوتی، وہ کسی کی وائف بھی نہیں ہو سکتی. بس وہ ہم لوگ جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. لیکن اب جو فیملی بلاگنگ آ رہی ہے یہ تھوڑا سا ذرا معاملہ غلط کی طرف چلا گیا ہے. اس سارے کلکس میں یہ بھی ایڈ کروں گا کہ فیملی بلاگنگ کوئی ویسی اچھی چیز نہیں ہے، اللہ معاف کرے، استغفر اللہ. یہ آپ کی ایک جو کہتے ہیں نا کہ بربادی کی طرف پہلی چھلانگ ہوتی ہے، یہ وہ چھلانگ ہے بیسیکلی فیملی بلاگنگ کا. کیونکہ آپ نے اگر دیکھا ہو تو ویسٹ میں کبھی بھی آ کے یہ چیز نہیں ہوئی تھی کہ چلیں جی گیٹ اپ آئی اونلی فین شروع کرتے ہیں، نہیں، یا آئی اونلی پورن اپ شروع کرتے ہیں، استغفر اللہ. نہیں، وہاں پہ یہ ہوا تھا کہ آپ پہلے فلمز بنائیں، فلمز میں انٹیمیٹ سینس کو تھوڑا سا آگے لے کے جائیں، پھر کرتے کرتے بات اونلی فینس پہ آ گئی. اینڈ وہاں پہ اب ہر کوئی بھی فیمس ایکٹر ہے، کوئی بھی فیمس انفلوئنسر ہے، فیمیلس اسپیشلی، ان کا گول ہوتا ہے کہ ہمیں اونلی فینس پہ جانا ہے. یہ بہت پریولنٹ چیز ہے، مجھے اس پہ بھی کوئی خاص امفسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، ہوپ سو. تو یہ میں نے ایک بہت ضروری ایگزامپل میرے ذہن میں تھی کہ میں اس چیز کو کوٹ کروں گا کہ ہمارا ایک کرنٹ افیئر سے یہ ایگزامپل بہت آپ کو ایک آرام سے سمجھا دے گی کہ سوشل میڈیا نے کیسے لوگوں کو ایک دوسرے کے خلاف کیا ہے. ہر بندہ ایک دوسرے کی ٹو میں لگا ہوا ہے، ہر بندہ ایک دوسرے کو دیکھ رہا ہے، اسٹاک کر رہا ہے کہ اس نے نئی چیز لی ہے، اس کے پاس جلدی کیوں آ رہی ہے، میرے پاس دیر سے کیوں آ رہی ہے، اس نے کہیں ٹرپ کیا ہے، کہیں جا کے کہیں گھوم پھر کے آیا ہے تو اس نے یہ پہلے کیوں کر لیا ہے، مجھے یہ دیر سے کیوں مل رہا ہے. دس از اے پریولنٹ ایشو اینڈ اٹس اے ویری امپورٹنٹ تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی ڈسکسڈ. اب ہم آتے ہیں اس کی سلیوشنس پہ. ٹھیک ہے، ہم نے ڈسکس کر لیا کہ چیزیں ہم نے آ کیوں رہی ہیں، اب سلیوشن کے پاس آتے ہیں. سب سے پہلے یہ ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں اسلامکلی اس کا سلوشن کیا ہے، تو بہت آنیسٹ ہو کے آپ سے بات کروں گا. بڑے بڑے کار پیجز کو، بڑے بڑے بائکس کے پیجز کو، بڑے بڑے ہاؤسنگ اسکیمس کو، مینشنس کے پیجز کو انفالو کرنا شروع کر دیں، ان لائک کریں، ان سبسکرائب کریں، ریگارڈلیس جو سا پلیٹ فارم ہے اس کو ایز اٹ از لے کر چلیں. کیونکہ اس میں وہ حدیث اپلائی ہوتی ہے یہاں پہ کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اف یو وانٹ ٹو بی سیٹسفائڈ دین لک ایٹ دی پیپل ہو آر بلو یو. ٹھیک ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ جا کے اپنے سے اوپر لوگوں کو دیکھیں تو ایسے ہو جائے گا ویسے ہو جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل اسٹریٹ فارورڈ حدیث ہے کہ ہم نے کن لوگوں کو دیکھنا ہے اللہ کا شکر ادا کرنے کے قابل ہونے کے لیے، ان لوگوں کو جو ہم سے نیچے ہیں. یہ میں نے پیرافریز کیا ہے، اس کو تاکہ سمجھ آ جائے بات کا مطلب، آپ کو یہ ورڈ ٹو ورڈ حدیث آپ کو شو ہو جائے گی انشاءاللہ اس ویڈیو کے اندر ہی. اس کے بعد ہم مزید اس پر ڈویلو ان کرتے ہیں اس چیز کے اندر. تو قرآن پاک سے ہمیں کیا ریفرنسز مل رہے ہیں، قرآن پاک سے ہمیں کیا نالج مل رہی ہے، کیا وزڈم مل رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا، لیکن جو لوگ مجھے بھول جائیں گے ان کو میں بھی بھلا دوں گا. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں. اور بلیو می، میں بہت سنسیئر ہو کے آپ سے یہ بات کروں گا کہ جب آپ اپنے فون پہ کسی کو اسٹاک کرتے ہیں، اس کی نعمتوں کو معاذ اللہ قرض کرتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں اور ان پہ آپ رش کرتے ہیں یار اس کے پاس یہ کیوں ہے، میرے پاس یہ کیوں نہیں ہے، تو بیسیکلی آپ کر کیا رہے ہوتے ہو کہ اب اللہ کی جو نعمتیں آپ کو دی ہوئی ہیں آپ ناشکرے ہو رہے ہو. اس کو آپ ڈائریکٹلی سوچو، اس کو آپ انڈائریکٹلی سوچو، لیکن ہوا آپ کے ساتھ یہی رہا ہے. ٹھیک ہے، اب اس میں تھوڑا سا اور ڈویلو کرتے ہیں باتوں میں دلم. تو آپ کی کمپیریزن میں بھی، جیلسی میں بھی ملٹیپل ٹائپس ہوتی ہیں. ایک جیلسی یہ ہو گئی، میں نے فون اٹھایا، میں نے دیکھا ایکس وائی زی کوئی دوست ہے، کوئی انفلوئنسر ہے، میں نے کہا اس کے پاس یہ ہے تو میرے پاس بھی یہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ تو ایک ٹائپ کی ہو گئی. اب اس میں جو کچھ نالجیبل پیپل ہیں وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جی نالجیبل پیپل انگلش ہو گئی ہے، جو علماء ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اگر ایسا، یہ بھی ایک قسم کا حسد ہی ہے، لیکن یہ اس طرح کا حسد نہیں ہے کہ آپ گناہ ہو، کیونکہ آپ نے چیز دیکھی، آپ کو پسند آ گئی، آپ نے اس پہ ماشاءاللہ بولا، آپ نے کہا کہ یا اللہ مجھے بھی دے، اینڈ وداؤٹ ڈسٹربنگ یور پیس آف مائنڈ آپ نے اسکرول کر دیا یا آپ نے دیکھ لیا. ٹھیک ہے، یہ ایک تو وہ ایک ہر انسان میں ایک ایوریج حسد ہوتا ہے. جیسے میں روڈ پہ جا رہا ہوں، میرے پاس سے فریڈوما گزر گئی ہے، اب میں دیکھ رہا ہوں فلائی گزری ہے، یار یا اللہ مجھے بھی عطا فرما. تو یہ تو ایک نیچرل حسد ہے، ہر بندے میں ہوتا ہے. اس کے بعد جو اب یہ سمپل چیز ڈسکس کی، اب ہم آتے ہیں اس حسد کی طرف جو آپ کی صحت کے لیے بھی برا ہے، جو آپ کی مینٹل ہیلتھ اسپیشلی اس کے لیے بہت برا ہے، اینڈ آف کورس آپ کو اسپریچولی ڈیمیج کرتا ہے، کیونکہ حسد آپ کی نیکیوں کو کھا رہا ہوتا ہے. اس پہ وہ یہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ فون کھولا، میں نے دیکھا کسی دوست کے پاس پی سی ہے، کوئی بائک ہے، کوئی گاڑی ہے. ہوگا اس پہ یہ کہ اب میں بولوں گا یار اس نے یہ کیسے لے لیا، پورے پاکستان کی سب سے مشہور ٹرم، یہ تو حرام کما کے لیا اس نے، یہ اس سے چھن جائے، میرے پاس ہو نہ ہو مجھے فرق نہیں پڑتا، اس سے ضرور چھینے یہ چیز.
ये बहुत कॉमन हसद है हमारे मुल्क के अंदर, हमारी कौम के अंदर स्पेशली, और अब तो ग्लोबली नज़र आती है चीज़ आपको। थर्ड टाइप का हसद ये होता है कि ये चीज़ इसके पास क्यों है, इससे छिन के मुझे मिल जाए। ये भी एक किस्म का हसद होता है, और ये हमारे 3 मेन टाइप्स के हसद होते हैं जो कि आपको आराम से हमारे नेशन में मिल जाएंगे, आप स्पॉट भी कर लेंगे, आपको कोई मुश्किल भी नहीं पड़ेगी। अगेन हमने डिस्कस कर लिया इन सब टॉपिक्स को कि सोशल मीडिया ने आपको किस किस किस्म की जेलसी में, हसद में डाला हुआ है। नाउ कमिंग टूवर्ड्स द सॉल्यूशंस, इसका सॉल्यूशन क्या है। एक हमने डिस्कस किया कि अल्लाह का शुक्र अदा करना, अल्लाह सुब्हान तआला को शुक्र अदा करके उन लोगों को देखना जो आपसे कम दर्जे पे हैं और जो आपसे बड़े दर्जे में। देखें, नेटवर्किंग का कॉन्सेप्ट यहाँ पर बीच में आता है, बीच में कि यार अगर मैंने ग्रो करना है, ऐसे आप मेरी एज के हैं, तो ये भी ज़रूरी है कि आप अच्छे लोगों में उठे बैठें, आपकी इस्लाम दुआ अच्छे लोगों से हो। अगर आप किसी बिजनेस की फील्ड में, तो आपकी इस्लाम दुआ फाउंडर्स के साथ भी हो। लेकिन आपने जो नॉलेज उनसे लेना है वो नॉलेज एज अ फाउंडर लेना है। नॉलेज आपने उनकी बिजनेस फील्ड में, उनकी स्पेसिफिक नीश में नॉलेज लेना है आपने। उनके मिसाल के तौर पर कोई कारोबारी दोस्त है आपका आदमी, आप उससे ये नॉलेज नहीं लोगे कि तुम्हारी गाड़ी में हीटेड सीट्स हैं, बैकरेस्ट है, तुम्हारी गाड़ी में पैडल शिफ्टर है, यू डोंट केयर अबाउट इट। ओके, अगर आपके पास नहीं है तो नहीं है, इट्स एज सिंपल एज इट। अल्लाह का शुक्र अदा करें। आप उससे नॉलेज ये लेंगे कि आपने ये बिजनेस कैसे सेटअप किया, क्या क्या स्ट्रगल्स किया आपने ये 10 साल में किया, मैंने ये 10 साल में भी करना है। ठीक है, अब हमारा क्या इशू होता है, ये बंदा आज इस स्टेज पे है, मुझे भी इस स्टेज पे होना चाहिए था। इग्नोरिंग कि उसकी एज 30 to 40 ईयर्स है, और ये बहुत कॉमन है, मैं उससे मजाक भी नहीं कर रहा। हमारे जो यंगस्टर्स थे, मैंने जिसको नोटिस की भी है, वो 25 ईयर्स के होंगे, 20 ईयर्स के होंगे, कुछ तो 15 ईयर्स के होंगे, ठीक है, जो बच्चे होते हैं। एंड वो देखते हैं सोशल मीडिया पर 40 साल का आदमी है, 35 साल का आदमी है, यार इसके पास ये है तो मेरे पास क्यों नहीं है। इग्नोरिंग द फैक्ट कि उसने 20 साल मेहनत की है, उसने 20 साल कुछ तो किया होगा ना, उसने कोई जॉब की होगी, कोई बिजनेस किया होगा, उसको बिल्कुल साइड पे कर देंगे। एंड इसके पास ये है तो अभी ही मेरे पास भी होना चाहिए, मैं काम करूँ ना करूँ दैट डजंट मैटर। तो ये एक और चीज़ है कि आपने एक्नॉलेज करना है कि हार्डवर्क नाम की चीज़ भी होती है। ठीक है, और अगर मैं किसी को, मुझे कुछ चीज़ पसंद भी आ रही है किसी और की लाइफ में उसको देख के, तो उसके लिए हार्डवर्क ज़रूरी है, और वो हार्डवर्क एक पाथवे होता है उस चीज़ की तरफ पहुँचने के लिए। तो नंबर वन आपने एक्नॉलेज किया, आपने अल्लाह का शुक्र अदा किया, आप अपने से कम लोगों को देखते हैं। नंबर टू, आपने हार्डवर्क को भी एक्नॉलेज किया, आपने समझा कि मैंने अगर किसी जगह पहुंचना है तो वो ऐसे नहीं होगा कि मैं पहुंच गया, नहीं, आपने हार्डवर्क को एक्नॉलेज किया, और उससे आपके अंदर से हसद भी कम होगा, और आप कंपैरिजन निकल जाएगा दिमाग से। अगर आप सोचोगे कि यार मैं अपने आप को इससे कंपेयर कर रहा हूँ, आपके बैक एंड ऑफ द माइंड में आएगा कि यार अगर मैंने इससे कंपेयर करना है तो ज़रूरी है कि मैं कंपेयर करूँ कि उसने कितनी स्ट्रगल की और मैंने कितनी स्ट्रगल की है। एंड बाय एनी चांस अगर आपके दिमाग में ऐसा पॉइंट आता है कि यार मैंने भी सेम स्ट्रगल की है, इसने भी सेम स्ट्रगल की है, तो वाई ऑन अर्थ मुझे वो नहीं मिल रहा जो इसके पास है। इट्स अ पॉइंट, राइट, एंड फेयर इनफ, ये बात गलत नहीं होगी सोचना। वेल यहाँ पे हम उस हदीस को सोचेंगे। अगर आप पैसे के बारे में सोच रहे हैं, आपको वो हदीस याद आनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको जन्नत में कहीं पहले दाखिल कर देंगे, जबकि एक अमीर बंदा है उसको बाद में दाखिल करेंगे। ठीक है, क्योंकि इट्स ऑल अबाउट पॉजिटिव माइंडसेट। अगर आपको लग रहा है कि मैं आपको बातों में घुसा के कह रहा हूँ कि नहीं ये नहीं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपसे ऑनेस्ट पर्सपेक्टिव शेयर कर रहा हूँ ऑन हाउ यू कैन इम्प्रूव योर माइंड। अगर आप साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं ना, एक्सपीरियंस करें लाइफ में अपनी, तो बंदा कभी ये नहीं बोलेगा कि सेडेटिव्स लगा लें, वो ये नहीं बोलेगा आपको कि यार आप मेडिकेशन लें, वो आपको बोलेगा अपने माइंडसेट को पॉजिटिव करें। एंड इस्लाम इस काम को बेस रूट से शुरू करता है, आपके दिमाग को आपकी हर लाइफ की स्टेज के ऊपर पॉजिटिव रखता है। एंड इसका एक बहुत ही आपको एक ईजी टू अंडरस्टैंड पॉइंट मिलेगा तकवा से, इसका बहुत ही ईजी टू अंडरस्टैंड पॉइंट आपको मिलेगा शुक्र के कॉन्सेप्ट से, कि जिस तरह के भी हाल में होना है शुक्र अदा करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने खूबसूरत जुमले थे वो, कि हमारी आंखें आंसू बहाती है लेकिन हम अपनी ज़ुबान से वही अल्फाज निकालेंगे जो अपने रब को प्लीज़ करते हैं, जो अल्लाह को पसंद है। तो आपको समझ आ रहा होगा कि कैसे इस्लाम ने आपको एक सुपीरियर साइकोलॉजी दी है। ये साहिल दी मोमेंट हो गया ऐसे, लेकिन आप इस्लाम ने कैसे आपको एक सुपीरियर दिमाग दे के आपकी एक साइकोलॉजी सेट कर दी है कि आपने हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करना है। एंड दैट अगेन ब्रिंग्स अस टूवर्ड्स आवर थर्ड पॉइंट, विच इज़ द लास्ट पॉइंट ऑफ दिस वीडियो, कि कैसे थर्ड पॉइंट में 2 पॉइंट डिस्कस कर लिया, थर्ड पॉइंट में कैसे आप अपने आप को इस जेलसी कॉन्सेप्ट से निकाल सकते हैं। ये सबसे बेहतरीन तरीका है जो मैं आपको शेयर करूँगा अभी आपसे, प्रैक्टिकल भी है। डिलीट योर सोशल मीडिया एप्लीकेशन। आई नो थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड हो गया ये, लेकिन सोशल मीडिया एप्लीकेशन को डिलीट करने का मैं क्या करूँगा आपसे। देखिए, इन द फर्स्ट प्लेस
آپ نے اگر کسی بندے کو سکھانی ہو کک باکسنگ، ٹھیک ہے، اور وہ ڈسٹریکٹ ہو رہا ہو بار بار اپنی آس پاس کی چیزوں سے، تو آپ کیا کرتے ہیں اس کے لیے؟ فار ایگزامپل میں نے ایک اپنے اسٹوڈنٹ کو سکھانی ہے کک باکسنگ، یا اگر تھوڑی سی ریلیٹڈ ایگزامپل ہو گئی ہے تو ہم لوگ ایسی ایگزامپل لیتے ہیں جو ہم سب نے زندگی میں کی ہوئی ہے، وہ ہے پڑھائی، ٹھیک ہے۔ اگر میں نے پڑھائی کرنی ہے، اگر میں نے ایسے یاد کرنا ہے، لکھنا ہے، میں نے کویشچنز یاد کرنے ہیں، اور میرے سامنے ٹی وی لگا ہوا ہے جس پہ ریسلنگ ہو رہی ہے، تو میرے لیے تو وہ چیز بڑی ڈسٹریکشن ہوگی، رائٹ؟ اب میں ادھر دیکھ رہا ہوں، بک تو یہاں پہ ہے، تو میرے جو پیرنٹس ہیں وہ کیا کریں گے؟ وہ ٹی وی یا تو آف کر دیں گے، ریموٹ چھپا دیں گے، یا مجھے کسی اور کمرے میں بٹھا دیں گے جہاں پہ وہ ٹی وی نہیں ہوگا۔ ڈز دیٹ میک سینس؟ اسی طرح آپ کو حسد اسلام کے نظریے سے بھی، اور آپ کے فزیکلی جو آپ کا دماغی پوائنٹ آف ویو ہے، جو آپ کی مینٹل اسٹیٹ ہے، اس کو بھی تباہ کر رہا ہے۔ تو اب حسد سے نکلنے کے لیے، جیلسی سے نکلنے کے لیے، کمپیریزن سے نکلنے کے لیے ایک بہت ایزی طریقہ ہے، وہ ہے سوشل میڈیا بریک۔ 7 ڈیز کی 2 ویکس کی بریکس لینا شروع کر دیں، سوشل میڈیا سے غائب ہو جائیں، دنیا میں جائیں، اور پہلے 2 ٹپس کو پریکٹس کریں۔ اگر آپ سوشل میڈیا پہ نہیں کر پا رہے، ریئل لائف میں پریکٹس کریں۔ پاس سے کوئی آرٹسٹ گزری ہے آپ کے، ٹھیک ہے، اگر آپ مڈل کلاس میں سے ہو تو بھائی مڈل کلاس کے لیے تو 60-70 لاکھ گاڑی کی ڈریم ہی ہوتی ہے۔ اگر آپ ایلیٹ کلاس میں ہو اور اس میں حسد کر رہے ہو تو موسٹ پروبیبلی آپ کسی فراڈی کو دیکھ کے حسد کر رہے ہو گے، رائٹ؟ اور اگر آپ بالکل ایک لو کلاس سے ہو تو ہو سکتا ہے آپ کسی آلٹو کو یا کسی اچھی گاڑی کو دیکھ کے حسد کر رہے ہو۔ ریگارڈلیس کوئی بھی چیز ہے جس کو دیکھ کے آپ کو حسد والی فیلنگ آتی ہے، تو آپ نے اس کو بولنا ہے کہ ماشاء اللہ، اللہ اس کو اور دے، اینڈ دین یو ہیو ٹو تھنک اباؤٹ آر سیکنڈ پوائنٹ وچ واز میں نے محنت کرنی ہے۔ آپ یہ ریئل لائف میں امپلیمنٹ کر رہے ہیں اگر تو آپ سوشل میڈیا پہ فیل ہو جاتے ہیں۔ اینڈ ناؤ اب میں اپنے پوری پوائنٹس کو سم اپ کرتا ہوں آپ کے لیے، دین وی ول اینڈ دس ویڈیو انشاءاللہ۔ سو فرسٹ تھنگ واز کہ آپ نے یہاں پر شکر ادا کرنا ہے اللہ کا۔ سیکنڈ پوائنٹ واز کہ آپ نے ان چیزوں کو ہارڈ ورک کے ساتھ ریلیٹ کرنا ہے کہ سکسیس مجھے اوور نائٹ نہیں ملتا، اینڈ اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کا اور اس کا ہارڈ ورک سیم ہے، تو آپ پھر اس چیز پہ ہوگے کہ اگر ہارڈ ورک سیم تھا تو کیا اس کے اور میرے سیکریفائسز بھی سیم تھے؟ سوری فار دس، اگر سیکریفائس بھی سیم نہیں تھے اس کے آپ کے، تو یو ول ہیو این انف انڈرسٹینڈنگ کہ یہاں پر ڈفرینس آ جاتا ہے۔ اگر وہ بھی سیم تھے تو آپ کو سمجھ آنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تقسیم مختلف ہوتی ہے۔ میں نے ایک ویڈیو میں ڈسکس بھی کیا تھا یہ پوائنٹ کہ یہ دنیا کا ترازو ہے، ٹھیک ہے، لیکن کبھی بھی یہ ایسے نہیں ہوگا، یہ ہمیشہ یا تو ایسے ہوگا یا تو ایسے ہوگا۔ جس کے پاس دولت ہوتی ہے اس کے پاس صحت نہیں ہوتی، جس کے پاس صحت ہوتی ہے اس کے پاس اکثر دولت نہیں ہوتی۔ جن کے پاس دونوں ہوتی ہیں ان کے پاس کوئی تھرڈ لائف آف ایسپیکٹ ہوگا جو مسنگ ہو جاتا ہے ان کی زندگی سے۔ اس کو آپ سکون سے ریلیٹ کر دو، اس کو آپ آس پاس کی اسٹرگل سے ریلیٹ کر دو، اس کو آپ کبھی اپنی اولاد کے غلط راستے پہ نکل جانے سے ریلیٹ کر دو، یا والدین کے غلط راستے پہ ہونے پہ اور بیٹے کے صحیح راستے پہ ہونے پہ، یہ بھی ایک اسٹرگل ہے۔ جس کے بچے کے پاس پیسہ بھی ہے، بچے کے پاس صحت بھی ہے، لیکن اس کے جو والدین ہیں وہ دین پہ نہیں ہیں، ان کا مائنڈ سیٹ اس سے بہت ڈفرینس ہے، اور بچے کی صبح شام غذا ہوئی بھی ہے، یہ بھی ایک اسٹرگل ہے۔ اگر والدین بہت دیندار ہیں، ان کا بچہ یا ان کی بچی دین پہ نہیں ہے، ان کا بچہ یا بچی صحیح راستے پہ نہیں ہے، یہ بھی ایک اسٹرگل ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو، یا اگر میں صحیح اس کو پیرافریز کروں تو ہر مسلمان کو 24/7 اسٹرگل میں ڈالا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ نان مسلم جو ہیں اسٹرگل وہ بھی ایٹ سم پوائنٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمیں دیکھتے نہیں ہیں کیونکہ ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں وہاں وہ کم نان مسلمس ہوتے ہیں، زیادہ نہیں ہوتے۔ آپ نے مثال نہیں ہے، آپ مثال لے لیں ایلون مسک کی، اس کے کتنے بچے ہیں ٹرانسجنڈر ہو گئے یا تو فوت ہو گئے، لیکن کیونکہ ہم جانتے نہیں ہیں مسک کو، تو مسک ہمیں کال نہیں کی، اس نے بتایا نہیں ہے، تو ہم سوچ رہے ہیں مسک کی زندگی ہمیں زندگی ہے۔ سو دس واز دا ویڈیو، آئی ہوپ کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا۔ اس ویڈیو نے آپ کو آپ کی سوشل میڈیا کی ایڈکشن کے اندر جو پارٹ ہے جیلسی کا، اس سے ڈیل کرنے کے لیے، اس سے کوپ کرنے میں ہیلپ کیا ہوگا۔ آئی ہوپ دس واز ہیلپ فل۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔